अस्सलाम वालेकुम। नॉवल क्रिएशन के मेरे लिसनर्स एंड रीडर्स आप सब कैसे हैं? मैं अल्लाह ताला के यहाँ पुर उम्मीद हूँ कि आप लोग अपनी फैमिलीज़ के साथ या सिंगल दुनिया के जिस कोने में जहाँ कहीं भी आबाद होंगे, आप लोग खुश होंगे, शाद होंगे, आबाद होंगे। आप लोग ना सिर्फ़ अपना बल्कि अपनी फैमिलीज़ का भरपूर ख़्याल रख रहे होंगे। अल्लाह ताला आप सबके लिए आसानियाँ पैदा करे। तो इस वक़्त आप लोग नॉवल क्रिएशन के प्लेटफ़ॉर्म पर सुन रहे हैं जन्नत के पत्ते। नमरा अहमद का लिखा हुआ जहान सिकंदर और हया सुलेमान की कहानी। आइए शुरू करते हैं। करीबन 10 मिनट बाद वो इस वीडियो को अपने लैपटॉप पे खोल रहा था। जैसे ही सफ़ा लोड हुआ और ऊपर वीडियो का नाम जगमगाया, वो एकदम चौंक कर सीधा हुआ। जैसे जैसे वीडियो चलती जा रही थी, उसके चेहरे के तासुरात सख्त होते गए। पेशानी की रगें तन गईं और आंखों में शदीद गुस्सा दर आया। ये था उसके मामूओं का इज्जतदार खानदान। फुरकान मामू और सुलेमान मामू की इज्जत व असमत वाली बेटियां। वो मुकम्मल तौर पर जनाना फंक्शन नहीं था। उसे पीछे पसे मंजर में वेटर्स और डीजे भी नजर आ रहे थे। वो भी तो मर्द ही थे। उनसे कोई पर्दा नहीं, कोई शर्म लिहाज नहीं। कैसे लोग थे ये? क्या हो गया था पाकिस्तान को? दुख, तैश, इस्तजाब। एकदम वो बहुत अपसेट हो गया था। बेहद गुस्से से उसने लैपटॉप बंद किया और उठकर कमरे में बेचैनी से टहलने लगा। जेल में गुजरे वो 1 माह 10 दिन उसके अंदर बहुत तलखी भर गए थे और गो के वो इस तलखी को दबा गया था, मगर ख़त्म नहीं कर पाया था। और दबाने और ख़त्म करने में खलीज भर फ़र्क होता है। उसे इतना गुस्सा तो उस लड़की को उस गाड़ी में बैठते देखकर नहीं आया था, जितना इस वाहियात वीडियो को देखकर आ रहा था। ये लड़की उस जैसे आदमी के साथ तो कभी खुश नहीं रह सकती थी। वो ये नहीं कह रहा था कि वो बहुत बाकरदार और अच्छा था। बस वो दोनों दो मुख्तलिफ तरीकों से परवान चढ़ने वाले दो मुख्तलिफ इंसान थे, दरिया के दो किनारे। और अब तो मम्मी की खुशी के लिए भी इस लड़की से बाकायदा शादी नहीं करना चाहता था। उसे पछतावा हुआ कि उसने मेजर अहमद यानी अपना नाम क्यों बताया। बहरहाल वो इस गलती को कवर कर लेगा। वो इसे मालूम नहीं होने देगा कि वही मेजर अहमद है। ये बात की बात थी। अभी मसला उसके स्कॉलरशिप का था। जब ये तय था कि वो इसके साथ रिश्ता नहीं रखना चाहता, तो फिर वो क्यों अगले 5 माह इस्तांबुल में उसके लिए हलकान हो। मम्मी का ख्याल था कि वो आएगी तो उनके पास रहेगी। इस सूरत में तो और मसला होगा कि वो इस्तांबुल में 2 शनाख्तों के साथ रह रहा था। कभी जहांगीर में रहना पड़ता तो कभी बयू कदा में। अगर वो 2 दिन भी उसके घर रही तो जान जाएगी कि उसकी सरगर्मियां मशकूक हैं। ऐसे में उसके लिए खुद को छुपा कर रखना मुश्किल हो जाएगा। और अब जबकि उसे जिंदगी में शामिल नहीं करना, तो फिर राजों में भी शरीक नहीं करना। वो बार बार यही बात सोचे जा रहा था। उनके यहाँ काम करने के 2 तरीके बताए जाते थे, बिल वास्ता और बिला वास्ता। बिला वास्ता तरीका वो अमूमन पहले इस्तेमाल करता था। अगर वो नाकाम हो जाए तो फिर बावास्ता तरीका चुना जाता। फिलहाल वो यही चाहता था कि किसी तरह वो लड़की तुर्की ना आए। उसकी वजह उसने अपने आप को यही बताई कि वो ये सिर्फ और सिर्फ अपनी दूसरी जिंदगी में कोई गड़बड़ होने से बचाने के लिए कर रहा है। वो आएगी और फिर वो उससे मिलेगी, उससे उम्मीदें वाबस्ता कर लेगी, या शायद वो तलाक लेना चाहे। इस सूरत में मम्मी हर्ट होंगी। ओफ! इन सारे मसलों से बचने का एक ही तरीका था, कुछ ऐसा हो जाए जिससे वो रुक जाए और इस्तांबुल जाने का प्रोग्राम मनसूख कर दे। हमाद आजकल ऑफिशियल काम में उसकी मदद करवा रहा था। वो अपने एक्सीडेंट के बाद लंबी छुट्टी पे था, इसलिए बआसानी उसके साथ काम कर सकता था। उसने हम्माद से मदद लेने का सोचा। देखो, मैं सिर्फ तुम्हारी तसल्ली के लिए तुम्हारी मदद करने को तैयार हूँ, वरना मेरा ज़ाती ख्याल है कि वो तुर्की पढ़ने जा रही है, तुम्हारी निगरानी करने नहीं। इस कभी भी तुम्हारी सरगर्मियों पे शक नहीं होगा। तुम हर चीज़ ठीक से संभालना जानते हो। असल बात यह है कि तुम वहाँ उसे अपने करीब नहीं देखना चाहते। तुम्हें डर है कि कहीं तुम उससे मोहब्बत ना करने लग जाओ, और इस सूरत में तुम्हें अपने मामूओं के साथ हारना पड़ेगा। तुम्हारा दिल इस रिश्ते को रखने पर राज़ी है, मगर दिमाग, जो आज भी अपने मामूओं से इंतकाम लेने का ख्वाहिशमंद है, खाइफ है कि कहीं दिल के जज्बात अना पे हावी ना हो जाए। फिर भी मैं जो कर सका करूँगा। हम्माद ने बहुत इत्मीनान से कहा था,
जहान खफगी से सर झटक कर रह गया, जैसे उसे सच सुनकर बुरा लगा हो। बहरहाल, वजह जो भी हो, वो पाकिस्तान से रवानगी से कबल इस दर्द सिर से छुटकारा चाहता था। दूसरी तरफ उसने वो वीडियो इंटरनेट पे डालने वाले को भी ट्रेस कर लिया था। वो वही मूवी मेकर था जो महदी की तकरीब की वीडियो बनाने वहां गया था, और वहां ये काम उसने अपने मोबाइल के कैमरे के जरिए एक वेटर से लिया था। उसने अपनी एजेंसी के साइबर क्राइम सेल वालों के हवाले से उस आदमी को पकड़ लिया था, और उसने जिस चीज़ को वो वीडियो दी थी वो भी निकलवा ली थी। फिर भी अगर इंटरनेट पर से किसी ने उसे अपने कंप्यूटर में सेव कर लिया हो, तो उसका कोई रिकॉर्ड नहीं था। कहीं ना कहीं तो वो वीडियो ज़रूर होगी। सारी दुनिया से तो वो निकलवा नहीं सकता था। बहरहाल, उसने वो इस मूवी मेकर के अकाउंट को अपनी दस्तरस में ले लिया था। वीडियो उसने हटाई नहीं कि हटाने की सूरत में वो लड़की कभी उससे मिलने ना आती, मगर उसका सफ़ा ब्लॉक ज़रूर कर दिया, यूं कि उसके मामू के घर के सेक्टर के अलावा वो मुल्क में कहीं भी देखी नहीं जा सकती थी। उसे पूरा यकीन था कि अपनी वीडियो हटवाने के लिए वो उसके पास ज़रूर आएगी। अगले रोज़ उसको हमाद के साथ 4-5 घंटे सड़क पर मैडम सेकंड सेक्रेटरी के इंतज़ार में गुजारने थे। वो एक ऐसी मरकज़ी शाहरा थी जहाँ हर पल रश होता था। उसे मौहूम सी उम्मीद थी कि शायद वो भी यहाँ से गुजरे। वो अमूमन हर वक्त बाहर ही निकली होती थी। वो घर में बैठने वाली लड़कियों में से नहीं थी। उस सड़क पे तो नहीं, मगर करीब की एक ज़ीली सड़क पर वो ट्रैफिक जाम में ज़रूर फंसी हुई थी। जहान और हमाद का काम आज भी नहीं हो सका था, सो उसने सोचा वो ये दूसरा काम निपटा ही दे। पाकिस्तान में उसने औरतों को अगर किसी शय से बहुत डरते देखा था, तो वो ख्वाजा सरा की बद्दुआ थी। बिलखसूस सफ़र से पहले अगर कोई ख्वाजा सरा बद्दुआ दे दे, तो इस बदशगुनी के बाद लोग सफ़र तर्क कर दिया करते थे। वो इस वक़्त बद्दुआ के इस असल को भूल जाया करते थे कि बद्दुआ चाहे नेक आदमी दे या फासिक, चाहे माज़ूर शख्स दे या सेहतमंद, वो तब तक आपको नहीं लग सकती जब तक आप उसके अहल ना हो, और अगर आप उसके अहल ना हो, तो वो देने वाले पे पलट आती है। मगर उसे उम्मीद थी कि उसकी बीवी भी इन ही ज़ईफ़ुल अक़ीदा लोगों से ही होगी, जो ख्वाजा सरा की बद्दुआ से डरते थे। वो सिर्फ 5 मिनट इस काम के लिए निकाल सकता था। उसे वापस जाकर रिपोर्ट करनी थी, मगर जब उन दोनों ने उसे मतवजा किया, तो वो एकदम से इतना गुस्से में आ गई कि उनकी कोई बात सुनी ही नहीं। हम्माद तो ना जाने कौन सी बातें लेकर बैठ गया, मगर वो कुछ सुनने पे तैयार नहीं थी। उसने जैसे भुला दिया था कि डोली ने उस पर कोई एहसान किया था। वो कोई बात सुनने पर तैयार ही ना थी, बल्कि मुसलसल उसे हटने और जाने का कह रही थी। यहाँ तक होता तो ठीक था, मगर वही इस लड़की की एकदम रिएक्ट कर देने की आदत, उसने हम्माद की उंगलियां शीशे में दे दी। वो जरा सा जख्म इतना तकलीफ दे ना होता अगर हम्माद का हाथ फ्रैक्चर के बाद अब तंदुरुस्ती की तरफ ना बढ़ रहा होता। ऐसे में उसकी वजह से वो हाथ जख्मी हुआ। उसे शदीद गुस्सा आया। दूसरी तरफ उसका दूसरा काम भी नहीं हो सका था। उन दोनों बातों पे वो शदीद गुस्से का शिकार हो रहा था। वो उसे नहीं रोक सका। उसे अपनी ये बेबसी गुस्सा दिला रही थी। उस रात वो बहुत देर तक इस बारे में सोचता रहा था। वो मंजर जब वो इस लड़के की कार में बैठ रही थी, और वो वीडियो, वो कुछ भी फरामोश नहीं कर पा रहा था। उसे इस लड़की से कोई ताल्लुक नहीं रखना था, फिर भी एक दफ़ा वो इससे मिलना चाहता था। अगर वो उसे किसी तरह स्कॉलरशिप लेने से बाज रख सकता था, तो यकीनन वो उसे तुर्की में नहीं देखेगा। इसलिए ये मुलाकात अहम और ज़रूरी थी। वहीं बिस्तर पे लेटे-लेटे उसने अपने लैंडलाइन से उसका नंबर मिलाया। काफ़ी घंटियों बाद उसने फ़ोन उठा लिया और छूटते ही मिलने के लिए रज़ामंदी ज़ाहिर कर दी। ऐसे लगता था जैसे वो नींद से बेदार हुई हो, और उसके अंदाज़ से ये भी ज़ाहिर था कि वो घर वालों को बताए बगैर मिलने आएगी। पता नहीं, उसने इन सफ़ेद फूलों के बारे में घर में क्या बताया होगा। शायद उसने कोई बहाना कर दिया हो, शायद फूल छुपा दिए हों। कोई बात नहीं कि कल वो अपने बाबा को साथ ले आए। वैसे उसे उम्मीद नहीं थी कि वो घर वालों को दरमियान में लाएगी। जो भी था, वो लड़की काफ़ी बाहिम्मत और अपने मसाइल खुद हल करने वाली लगती थी। उससे मिलने के लिए एक जेली सेफ हाउस का इंतज़ाम ज़्यादा मुश्किल नहीं था। सब इंतज़ाम उसने खुद ज़ाती तौर पे किया था। अलबत्ता ये तय था कि वो उससे स्क्रीन के पीछे से बात करेगा। जैसे बाज़ औक़ात कुछ लोगों को तफ्शीश या पूछ-गिछ के लिए बुलाकर बात की जाती थी। उसने अपना दुरुस्त नाम मेजर अहमद बताकर अलबत्ता गलती की थी। हो सकता है
फुरकान मामू की वो बात कि सिकंदर का बेटा लाहौर में पोस्टेड है उसने सुन रखी हो और वो इस बारे में शुबहात का शिकार हो सकता है कि उसके दादा का नाम भी हो मालूम हो। और अब अगर एक मेजर अहमद उसके सामने खुद को छुपाता है तो वो 2 जमा 2 करके ये जान सकती थी कि वो कौन है। वो इतनी ज़हीन थी या नहीं, वो नहीं जानता था। वो खुद एक कामलियत पसंद था। उसकी कवर स्टोरी में कोई खामी, कोई झोल नहीं होना चाहिए। ये उसने अपनी जॉब के दौरान सीखा था। उसके पास हया को देने के लिए कोई ठोस वजह होनी चाहिए थी कि वो क्यों उससे स्क्रीन के पीछे बात कर रहा है। और वजह बहुत सादा सी थी। वो उसे ये तासुर देगा कि उसका चेहरा झुलसा हुआ है। स्क्रीन चूंकि फ्रॉस्टेड ग्लास की थी तो उसके पीछे अगर वो अहमद का आधा झुलसा चेहरा देखती तो झुलसा हुआ हिस्सा नुमाया ना होता। धुंधले शीशे के बाइस उसे काफी गहरे रंग का बर्न बनाना था। वो यही कियास करेगी कि वो अपने एहसास कमतरी का शिकार है और इसीलिए एक खूबसूरत लड़की के सामने आने से खाइफ है। एक कामल और ठोस वजह। इसके अलावा एक वजह और भी थी। अगर वो उसकी बात नहीं समझती और स्कॉलरशिप से पीछे नहीं हटती तो वो एक आखिरी कोशिश के तौर पे हम्माद को उससे बात करने को कहेगा। और हम्माद के नज़दीक इस मसले का सबसे बेहतरीन हल यही था कि वो खुद को मेजर अहमद जाहिर करके इससे मिल ले और किसी भी तरह उसे समझा दे कि उसके शोहर के लिए ये दुरुस्त नहीं होगा कि वो वहां जाए और ये कि उसका शोहर कहीं इसकी वजह से मुसीबत में न पड़ जाए। अभी इस गुफ्तगू का पूरा मतन तय होना बाकी था मगर ये तय था कि वो ये कोशिश जरूर करेगा। उसका रिश्तेदार उनके करीब इस्तांबुल में रहे। ये उसके लिए कोई खुश आइंदा बात नहीं थी। मुझे लगता है तुम अपनी मिसेस के आने से खाइफ इसलिए हो कि तुम कहीं उनकी मोहब्बत में मुब्तला ना हो जाओ, कहीं तुम उनसे मुतासिर ना होने लगो और कहीं तुम्हारे पास उनको अपनी जिंदगी से निकालने की वजह खत्म ना हो जाए। हमाद उसका मुकम्मल साथ दे रहा था मगर साथ में वो मुस्कुराकर ऐसा तबसरा भी कर दिया करता था। वो सर झटक कर नजरअंदाज कर देता। जब वो मेजर अहमद के उस खुद साख्ता ऑफिस आई तो चेकिंग के बहाने उसका मोबाइल उससे ले लिया गया और उसमें एक बहुत वसी रेंज का हामिल जीपीएस ट्रेसिंग डिवाइस डालकर वापस कर दिया गया। अगर वो तुर्की चली जाए तब ये डिवाइस उसके बहुत काम आएगा। जब वो अंदर आई और जहान उससे मुखातिब हुआ तो सबसे पहले उसने उसे यकीन दिलाया कि इस वीडियो को वो शहर के एक एक बंदे से निकलवा चुका है। ये सच था। कम से कम शादी के फंक्शन की मूवी बनाने वाले जिस मूवी मेकर की ये हरकत थी उसने पूछगिछ पे हर उस शख्स तक उनको रसाई दे दी थी जिसको उसने ये वीडियो दी थी। फिर भी वो जानता था कि अगर उन लोगों ने वीडियो मजीद आगे की हो या लोगों ने इंटरनेट से डाउनलोड कर ली हो या किसी भी दूसरी सूरत में कहीं ना कहीं वो वीडियो ज़रूर किसी के कंप्यूटर में पड़ी होगी। लेकिन बाज़ बातें इंसान गैर इरादी तौर पर कह देता है। जैसे जब उसने बताया कि उसने सिर्फ सब्र ना कर सकने के बाइस मुलाकात का बहाना बनाया था तो लम्हे भर को वो खुद भी हैरान रह गया। इन पिछले चंद दिनों में देखे जाने वाले नाकाबिले बर्दाश्त मनाजर के बावजूद वो इस लड़की से बगैर किसी वजह के मिलना चाहता था या फिर जो वजूहात उसके पास थी वो महज उसके करीब रहने का जवाब था। शायद हम मात ठीक कहता है। फिर भी वो जानता था कि वो दोनों दो मुख्तलिफ से लोग कभी भी एक नहीं हो सकेंगे। इस मुलाकात में उसने इस लड़की से चंद एक सवाल पूछे जिन पे हस्बी आदत वो तब उठी। यहाँ तक कि जब वो उसे नसीहत करना चाह रहा था उसने ठीक से जवाब भी नहीं दिया, ना ही उसकी बात में दिलचस्पी ली। तब उसने वो सवाल किया जिससे वो शादी के बारे में उसकी तरजीहात जान सके। वो जानता था वो फौरन इनकार कर देगी मगर किस वजह की बिना पे। और जब उसने वजह बताई तो लम्हे भर को वो खुद भी चौंक कर रह गया। वो जितने यकीन और इस्तहकाक से मेरा शोहर कह रही थी वो फिर से अपने बारे में बेयकीन होने लगा। ना चाहते हुए भी उसने फुरकान मामू के वो अल्फाज दोहराए जो उन्होंने मम्मी, अब्बा और उसकी पाकिस्तान वापसी के बारे में कहे थे। वो सिर्फ ये जानना चाहता था कि वो इसके अब्बा के बारे में कितना जानती है मगर वो हस्बे आदत भड़क कर उठ गई। तब उसने अपने करीब रखे सुर्ख गुलाबों के बुके में कि आज उसे वाक़तन सफ़ेद गुलाब नहीं मिले थे। ना उसने तग्गो-दो की थी। एक नन्हा सा कार्ड लिखकर डाला, आने का शुक्रिया, ARP। कार्ड उसने फूलों के अंदर रख दिया। उसके साथी ने बाद में बाहर जाकर हया को फूल देने चाहे मगर उसने तो उनको देखा तक नहीं और चली गई। वो जैसे बहुत गुस्से में थी। उन तमाम दिनों में ये वो पहला दिन था
جب جہان نے اس پہ بہت وقت صرف کیا تھا، گویا کہ وہ بنیادی طور پر اتنا چوکس آدمی تھا کہ اسے وقت نکالنا آتا تھا، مگر ابھی تک جو وہ خود سے کہہ رہا تھا کہ وہ یہ صرف اسے اسکالرشپ لینے سے روکنے کے لیے کر رہا ہے، خود بھی نہیں سمجھ پایا کہ اگر وہ اس کے سامنے آئی بیٹھی تھی تو اس نے ہر بات کہہ دی سوائے اسکالرشپ نہ لینے کے۔ وہ اس بارے میں ایک لفظ بھی نہ کہہ سکا۔ کیوں؟ شاید اس لیے کہ ان کی گفتگو جس تلخ موڑ پہ آ رکی تھی، اس کے بعد اس کو کسی کام سے منع کرنے کا مطلب تھا کہ وہ جان بوجھ کر وہی کام کرے گی، مگر وہ ایک دفعہ پھر سے کوشش کرنا چاہتا تھا۔ اگلے 2 دن وہ اپنے کام پیک اپ کرتا رہا۔ اس کا کام ٹھیک سے نہیں ہو پایا تھا کیونکہ میڈم سیکنڈ سیکٹری واپس جا رہی تھی کسی میٹنگ کے سلسلے میں۔ اس کے پیشے میں اکثر ایسا ہی ہوتا تھا۔ بہت دن بہت صبر و تحمل سے کسی معلومات کے ملنے کے انتظار کے بعد ایک دم سے ناکامی کا منہ دیکھنا پڑتا تھا۔ تیسرے روز وہ رات میں پھر جناح سپر مارکیٹ کے ایک ویران سے چبوترے پہ اسے ملا تھا۔ دنیا کے ہر حساس ادارے میں سب سے زیادہ قدیم اور کسی حد تک گھسا پٹا طریقہ جو کسی بھی شخص کا احسان و اعتماد جیتنے کا بتایا جاتا تھا وہ یہی تھا کہ پہلے آپ اپنے مطلوبہ شخص کو کسی مصیبت میں گرفتار کروائیں، پھر عین وقت پر پہنچ کر خود کو ہیرو ثابت کر دیں۔ اگر اگلا شخص عقل مند ہوا تو آپ کی حرکت جان جائے گا اور کبھی بھی آپ کا احسان مند نہیں ہوگا۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ وہ کتنی عقل مند ہے، البتہ وہ یہ نہیں جان پائی کہ لڑکے اسے کس کے کہنے پر ستا رہے تھے۔ اسے اس روز وہ ذرا غائب دماغ لگی تھی، جیسے کسی بات پہ الجھی ہوئی ہو۔ وہ اپنے شوہر کو ڈھونڈنا چاہ رہی تھی۔ آج پھر اس کی گفتگو میں شوہر کا تذکرہ تھا۔ وہ اب بھی نہیں سمجھ پا رہا تھا کہ وہ اپنے شوہر کا انتظار کیوں کر رہی ہے، تاکہ رشتہ ختم کر سکے یا پھر رشتہ نبھا سکے۔ جو بھی تھا، وہ اس پہ میجر احمد کا امپریشن اچھا ڈالنا چاہتا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ اسے شک بھی پڑے کہ وہی ڈولی دراصل میجر احمد ہے۔ چبوترے پر جانے سے قبل اس نے چند ایک رسمی فقرے ریکارڈ کر کے اس ریکارڈنگ کا ٹائم لگا دیا تھا۔ عین وقت ہونے پہ حیا کا فون بج اٹھا۔ وہ یہ بھی دیکھنا چاہتا تھا کہ وہ میجر احمد کی احسان مند ہے یا نہیں، مگر اس نے عادت کے مطابق پوری بات سنے بغیر ہی جھڑک کر فون بند کر دیا۔ وہ میجر احمد کو پسند نہیں کرتی، وہ جان گیا تھا۔ پھر اسے وہ گاڑی والا لڑکا یاد آتا تو لگتا کہ وہ واقعی جہان سے رشتہ ختم کرنا چاہتی ہے۔ شاید میجر احمد کے سامنے اپنے شوہر کا ذکر صرف دھمکی کے طور پر کر رہی تھی تاکہ وہ اسے تنگ نہ کرے۔ جب وہ جانے لگی تو اس نے وہی کہا جو وہ کہنا چاہتا تھا۔ شاید اس کی بد دعا سن کر وہ رک جائے۔ پھر وہ چبوترے کی دیوار کے عقب میں جا کھڑا ہوا تھا۔ تب بھی اسے امید تھی کہ وہ مڑ کر ضرور آئے گی، یہ دیکھنے کہ وہ کون ہے اور کیوں ہے۔ مگر وہ ذرا سی رکی، مڑ کر دیکھا اور پھر واپس آگے بڑھ گئی۔ اس کا ذہن واضح طور پر کہیں اور الجھا ہوا تھا۔ جہان کا کام نہیں ہو سکا تھا۔ اب مزید یہاں ٹھہرنا بیکار تھا۔ اس کو اب واپس جانا تھا۔ 15 جنوری کو اس کی فلائٹ تھی۔ اس کے پاس اب صرف ایک دن تھا۔ صرف اور صرف اپنے دل کو مطمئن کرنے کے لیے ایک آخری کوشش کرنا چاہتا تھا۔ میں صرف تمہاری تسلی کے لیے ان سے بات کر لوں گا، ورنہ مجھے یقین ہے کہ اب تم خود بھی نہیں چاہتے کہ وہ رک جائے۔ اگر ایسا ہوتا تو تم اس کے لیے مؤثر طریقہ اپناتے، ان کے پیپر ورک میں مسئلہ کرواتے، ان کے والدین کو کسی طرح اپروچ کر کے انہیں باز رکھنے کے کہتے۔ مگر تم جو بھی کر رہے ہو وہ اس لیے نہیں ہے کہ تم ان کو روک سکو، بلکہ اس لیے ہے تاکہ تم ہر دوسرے دن ان سے ملنے یا ان کو دیکھنے کا موقع پیدا کر لو۔ تمہارا دل کہتا ہے کہ تم یہ رشتہ نبھاؤ، اور یہ کہ وہ ضرور ترکی آئے تاکہ تم ان کو بہتر طور پر جان سکو، مگر تمہارے دماغ میں تمہارے ماموں کے خلاف جو عناد بھرا ہے وہ تمہیں اس رشتے کو توڑنے پہ اکساتا ہے۔ تم خود کنفیوزڈ ہو جہان کہ تمہیں کیا کرنا ہے، مگر کبھی کبھی انسان کو خود سے سچ بول لینا چاہیے، اس سے بہت سی کنفیوژن ختم ہو جاتی ہے۔ مگر وہ حماد کی ساری باتیں نظر انداز کر رہا تھا۔ اب بھی وہ اسی بات پہ قائم تھا کہ وہ اپنی بیوی کو اپنے قریب ترکی میں نہیں دیکھنا چاہتا، چونکہ اب اس کو روانگی کا حکم مل چکا ہے اور کل دوپہر میں اس کی فلائٹ تھی، سو وہ آخری کوشش آج کے دن کرنا چاہتا تھا۔ حماد کو آج اپنی امی اور بہن اینی کے ساتھ شاپنگ پر جانا تھا۔ وہ لوگ اس کی شادی کی شاپنگ کر رہے تھے۔ دوسری طرف جہان اپنے اپارٹمنٹ میں پیکنگ کر رہا تھا۔
साथ में वो अपने ट्रेसर का स्टेटस ज़रूर चेक किया करता था। सुबह वो डिप्लोमेटिक की इंक्लियों में था, फिर पिंडी चली गई। शायद उसने वहाँ से कुछ उठाना हो, क्योंकि फिर वो वापस डिप्लोमेटिक इंक्ल्यू चली गई थी। अभी दोपहर पूरी तरह से नहीं छाई थी जब जहान ने उसे F7 की तरफ जाते देखा। कल रात भी वो जिना सुपर में थी, सो आज भी शायद वहीं जा रही हो। इस लड़की को शॉपिंग का बहुत शौक था। बहरहाल उसने हमाद से बात की। वो लोग F10 जा रहे थे, मगर चूंकि वो हया से बात करने के लिए राजी था, इसलिए वो जिना सुपर चला आया। हमाद इस सब को एक इत्तेफाकिया मुलाकात की तरह प्लान करना चाह रहा था, चूंकि ये तय था कि वो उसे अपने मेजर अहमद होने का तासुर देगा। इसलिए ये गलत लगता कि जो शख्स अपनी बदसूरती के बाइस पहले उसके सामने नहीं आ रहा था, अब बिलशाफा मुलाकात पे राजी हो गया था। अपनी जॉब में वो अक्सर ऐसे इत्तेफाकिया मौके पैदा करते रहते थे। उनके नज़दीक वो लोग अहमक थे जो मौका मिलने का इंतज़ार किया करते थे। मौके ढूंढे नहीं, पैदा किए जाते हैं। अब एक बहुत मासूम से इत्तेफाक में वो एक ही दुकान में उससे टकरा जाता। वो यकीनन उसका आधा झुलसा चेहरा देखकर चौंकती। उसी पल एनी उसे अहमद भाई कहकर पुकारती। एनी को वो पहले ही समझा चुका था कि आज वो उसे मार्केट में अहमद भाई कहकर पुकारेगी, क्योंकि वो किसी को ये तासुर देना चाहता है कि उसका नाम हमाद नहीं अहमद है। एनी अपने भाई की मशकूक हरकतों की आदी थी। वो शाने उचकाकर राजी हो गई। जो भी था, अपने भाई की मदद करके उसे हमेशा खुशी होती थी। मैं फैमिली के साथ मार्केट में हूँ, मुझे नहीं मालूम कि वो किस शॉप में जाएगी। हमाद ने वहीं से उसे फ़ोन किया था। वो उस वक़्त अपना बैग पैक कर रहा था। वो जो सईद बुक बैंक वाला प्लाज़ा है, उसमें जहाँ एक खाली चबूतरा सा बना हुआ है। हाँ, मगर फिर कोई बुक फेयर लगा हुआ है, वो खाली नहीं है। उसके आस-पास कोई कपड़ों या जूतों की ऐसी शॉप है जिस पे सेल लगी हो। वो सोच-सोच कर बोल रहा था। उसने इतने दिनों में एक चीज़ का अंदाज़ा कर लिया था कि वो लड़की कपड़ों और जूतों की बहुत शौकीन थी। हाँ, आगे एक जगह सेल लगी हुई है, तुम वहाँ जाओ, वो उधर ज़रूर आएगी। वो बहुत वसूख से बोला था। वो कपड़े तह करते हुए फिर इसी नहज पे सोचने लगा, क्या वो वाकई चाहता था कि वो ना जाए, या फिर बस उसकी हर पल खबर रखने का बहाना ढूंढ रहा था। जहान, तुम कंफ्यूज्ड हो, उसने खुद को सरजनिश की। पूरा घंटा भी नहीं गुजरा था जब हमाद का दोबारा फोन आया। वो लैपटॉप सामने रखे कुछ टाइप कर रहा था। हमाद का नंबर देखकर एकदम उसका दिल बहुत उदास हुआ। यकीनन हमाद ने उससे बात कर ली होगी और वो तुर्की नहीं आ रही होगी। उसने कॉल मौसूल की। अच्छी बेइज्जती करवाई है आज तुमने मेरी। हमाद एकदम शुरू हुआ। जहान सीधा हो बैठा। वो सख्त गुस्से में उसे मलामत किए जा रहा था। मेरे भाई, हुआ क्या है? भाभी ने मुझे पहचान लिया। उन्होंने पूरी शॉप में सबके सामने एलामिया बताया कि मैं पिंकी बना सड़क पे गदागरी कर रहा था। लानत है मुझ पर और लानत है उस दिन पे जब मैंने तुम्हारी मदद करने का सोचा। उसने उसने कैसे पहचाना? जब उसके मुंह पे स्लैश गिरा था तब भी उसे झटका लगा था, और अब भी ऐसा ही झटका लगा था। मेरे हाथ पे जो निशान है और उंगलियों पे जो उन्होंने उस दिन जख्म दिए थे, उन्हीं से उन्होंने पहचान लिया और मेरी फैमिली के सामने अच्छी खासी मेरी बेइज्जती कर दी। तो तुमने उससे बात नहीं की? मैं इस सारे हंगामे के बाद क्या बात करता? मैं तो जल्दी से वहां से निकलने की कोशिश कर रहा था, मगर शॉपकीपर आ गया। उस दिन सानिया और मैंने यहीं से शॉपिंग की थी। वो हमें जानता था। बस शुक्र था उसने मेरा नाम नहीं लिया था। मगर गुस्से से बोलते बोलते वो एकदम रुका। तुम जो चाह रहे थे कि मैं मेजर अहमद का इंप्रेशन अच्छा पड़े, वो अब नहीं हो सकेगा, क्योंकि मैंने एनी से कहा था कि वो मुझे अहमद कहकर पुकारेगी, और उसने तुम्हारी मिसेज से लड़ते हुए भी मेरी हदायत याद रखी। इससे बेहतर तो मैं तुम्हें काम ही ना कहता। जहान, मुझसे बोल लो, खैर है, मगर खुद से झूठ ना बोलो। सच्चे दिल से तस्लीम कर लो कि तुम उनको रोकना नहीं चाहते थे। तुम अब भी चाहते हो कि वो तुम्हारे इस्तांबुल ज़रूर आएं। इसलिए इस बारे में परेशान मत हो और जाने की तैयारी करो। वैसे अच्छी खासी खुश अखलाक बेगम है आपकी। उसकी आखिरी बात पे वो बेइख्तियार हंस दिया था। हमाद ठीक कहता था। उसे अपने अंदर की कन्फ्यूजन ख़त्म करनी चाहिए। वो उसके तुर्की आने से परेशान था, मगर नाखुश नहीं। उसने बिलाखिर खुद से सच बोल ही लिया। वो किसी लड़की के अपने एसाब पर हावी हो जाने से डरता था। लड़की भी वो जो सुलेमान मामू की बेटी थी,
مگر اسے ایسا نہیں سوچنا چاہیے۔ جب اسے ماموں سے انتقام لینا ہی نہیں ہے تو پھر ان کے خلاف دل میں عناد کیوں رکھے؟ اور شاید وہ خود بھی یہ رشتہ نہ چاہتی ہو۔ جہان کو اس کا اس لڑکے کی گاڑی میں بیٹھنا یاد تھا۔ چلو ٹھیک ہے، وہ آ جائے گی تو کبھی نہ کبھی وہ اس سے یہ بات کلیئر کر لے گا۔ اب وہ مطمئن تھا۔ آفس میں نیم اندھیرا پھیلا تھا، کھڑکیوں کے باہر شام اتر آئی تھی۔ وہ ابھی تک اسی پوزیشن میں بیٹھی ایک ٹک لیپ ٹاپ کی اسکرین کو دیکھ رہی تھی۔ آنسو اس کے گالوں پہ لڑک لڑک کر اب سوکھ چکے تھے۔ کہیں پس منظر میں فون کی گھنٹی بج رہی تھی، مگر وہ اس جانب متوجہ نہیں تھی۔ وہ صرف اس ایک شخص کو دیکھ رہی تھی جو اس سے ہم کلام تھا، بہت مختصر الفاظ میں اپنی کہانی سناتے ہوئے بھی درمیان میں اٹھ کر وہ کافی بنا لایا تھا۔ فارغ تو وہ بیٹھ ہی نہیں سکتا تھا۔ وہ اسے جانتی تھی، مگر آج جب اس نے ویڈیو کے کھلتے ہی جہان کو بیو قدا کے سفید محل میں موجود عبد الرحمان پاشا کے کمرے کی کمپیوٹر چیئر پہ بیٹھتے دیکھا تھا تو اسے لگا تھا وہ اس شخص کو نہیں جانتی، نہیں پہچانتی۔ وہ اس ویڈیو میں اور اے آر پی کے کمرے میں کیا کر رہا تھا؟ مگر جیسے جیسے وہ سنتی گئی اس کے اعصاب سن پڑ گئے۔ پہلے اسے شوق لگا، پھر غصہ چڑھا، مگر ایسا غصہ جو شطرنج میں اپنے ذہین مقابل کی چال پہ مات کھا جانے سے چڑھتا ہے، اور پھر اس کی جگہ دکھ نے لے لی۔ پہلی دفعہ اسے احساس ہوا تھا کہ جب تک انسان دوسرے کی جگہ پہ کھڑا نہ ہو اسے پوری بات سمجھ میں نہیں آتی۔ ٹیلی فون کی گھنٹی ابھی تک بج رہی تھی۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر ویڈیو کو وہیں روکا۔ ابھی وہ آدھی بھی نہیں ہوئی تھی، اور ابھی تک جہان نے اس آدمی کا ذکر نہیں کیا تھا جس کے چہرے پہ حیا نے کافی الٹی تھی، مگر اس کا وہ غریب سا ریسٹورنٹ اونر جہان ہی عبد الرحمان پاشا تھا، عائشی اور بہارے کا عبد الرحمان پاشا۔ تو پھر بیچارہ وہ کون تھا جس پہ اس نے کافی الٹی تھی، اور وہ جس کو اس نے جہان کے ساتھ پینٹری میں دیکھا تھا؟ مگر ایک منٹ، اس نے دونوں کن پٹیوں کو انگلیوں سے دباتے ہوئے سوچنا چاہا۔ اس کو کس نے کہا تھا کہ وہ عبد الرحمان ہے؟ کسی نے نہیں۔ اس نے آنے کے ساتھ ساتھ اس کی تصاویر دیکھ کر از خود یہ فرض کر لیا تھا کہ وہی عبد الرحمان ہوگا۔ تب وہ نہیں جانتی تھی کہ آنے کا ایک دوسرا بیٹا بھی ہے، ان کا اصلی بیٹا، گم شدہ بیٹا، جو عرصہ پہلے ادالار چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ ہاں، وہی تو تھا ان کا گم شدہ بیٹا۔ تب ہی تو اس کی تصاویر گھر میں ہر جگہ لگی ہوئی تھی۔ پاشا بے، مسٹر پاشا، اسی نام سے جہان اسے ریسٹورنٹ میں پکار رہا تھا جب اس نے ان کی باتیں سنی تھی۔ عبد الرحمان پاشا اور پاشا بے دو الگ الگ لوگ تھے۔ فون مسلسل بجے جا رہا تھا۔ اس نے اکتا کر میز پہ رکھے فون کو دیکھا۔ ابا کی سیکرٹری کو کہا بھی کہ اسے مت ڈسٹرب کرے، مگر کوئی سنے تو۔ اس نے ریسیور اٹھایا۔ جی میم، ولید صاحب آپ سے ملنا چاہتے ہیں، وہ اصرار کر رہے ہیں میں انہیں بھیج دیں۔ اس نے ناگواری کی اٹھتی لہر کو دبا کر کہا اور فون رکھا۔ صرف اس فضول آدمی کی وجہ سے اس کا کردار جہان کی نظروں میں مشکوک ہو کر رہ گیا تھا۔ صرف یہی نہیں، وہ کمپنی کے ساتھ بھی وفادار نہیں تھا۔ آج تو وہ اچھی طرح نپٹے گی اس سے۔ اس نے آفس کا لاک کھولا اور نقاب کی پٹی سر کے پیچھے باندھ لی، پھر لیپ ٹاپ بند کر کے فلیش ڈرائیو واپس ڈبی میں ڈال لی۔ باقی ویڈیو وہ گھر جا کر دیکھے گی۔ ویسے بھی شام ہونے کو آئی تھی، وقت کا کچھ پتہ ہی نہیں چلا تھا۔ ابھی تک اس کے اعصاب شل تھے۔ دروازہ کھلا اور ولید لمبے لمبے ڈگ اٹھاتا اندر داخل ہوا۔ ہمیشہ کی طرح اس کے لبوں پہ استہزائیہ مسکراہٹ بکھری تھی۔ وہ کرسی پہ ٹیک لگائے دونوں ہاتھوں پہ کوہنیاں جمائے اسے آتے دیکھتی رہی۔ کیسی ہیں آپ میڈم ایم ڈی؟ اس کے سامنے کرسی کھینچ کر بیٹھتے ہوئے وہ بولا۔ آپ بتائیے کیا کام تھا؟ وہ خشک لہجے میں بولی۔ وہ رات پھر سے تازہ ہو گئی تھی۔ کیا سوچتا ہوگا جہان اس کے بارے میں؟ اف، کل بورڈ آف ڈائریکٹر کی میٹنگ میں ہم آپ کے خلاف قرارداد لا رہے ہیں۔ وہ تپا دینے والی مسکراہٹ کے ساتھ اس کی میز سے پیپر ویٹ اٹھا کر انگلیوں میں گھمانے لگا۔ کیسی قرارداد؟ اس نے حتی الامکان لہجے کو نارمل رکھنے کی سعی کی۔ آپ جانتی ہیں کہ اگر سارے ڈائریکٹرز مل کر ایم ڈی کے خلاف قرارداد لائیں، عدم اعتماد کی قرارداد، تو ایم ڈی کو ہٹایا جا سکتا ہے۔ وہ خاموشی سے اسے دیکھتی رہی۔ شاید ولید نے تازہ تازہ کمپنی لو پڑھا تھا، ورنہ اسے یہ خیال پہلے دن آ جانا چاہیے تھا۔ کل آپ اس آفس کے باہر ہوں گی۔ اچھا اچھا اچھا، مجھے افسوس ہو رہا ہے۔
مگر ہم نے بہت برداشت کر لیا آپ کو. آپ جیسی عورتوں کی جگہ گھر میں ہوتی ہے یا مدرسے میں، ادھر نہیں. وہ اب بھی لب بھینچے اسے دیکھتی رہی. آپ یوں کریں، اپنی ضروری اشیاء سمیٹ لیں. آخر کل آپ کو یہ جگہ چھوڑنی پڑے گی. میں یہی بتانے آیا تھا. ادھر. وہ فاتحانہ انداز میں کہتا اٹھ کھڑا ہوا. بیٹھیں. اس نے انگلی سے ایک دم اتنے تحکم سے اشارہ کیا کہ وہ بے اختیار اگلے ہی پل واپس بیٹھا. اب میری بات سنیں. حیا دونوں مٹھیاں میز پہ رکھے کرسی پہ ذرا آگے ہوئی. میں نے منگل والے روز ہیڈ آرکیٹیکٹ اور آپ کی گفتگو ریکارڈ کی تھی. سننا چاہیں گے؟ ولید کے چہرے کے تاثرات ناقابل فہم ہو گئے. اس نے سوالیہ ابرو اٹھائی. کون سی گفتگو؟ انجان بننا آپ کو فائدہ نہیں دے گا. میں جانتی ہوں کہ اس ٹریڈ سینٹر کے پروجیکٹ پلان میں آپ کے کہنے پہ آرکیٹیکٹ نے گڑبڑ کی تھی. صرف یہی نہیں بلکہ جس کمپنی کو وہ پروجیکٹ مل گیا تھا ان کے مالکان سے آپ کے گہرے روابط ہیں. یہ ساری آپ کی اپنی کہی باتیں ہیں. میرے پاس ثبوت ہیں. وہ کہہ رہی تھی. ولید کے لب بھینچ گئے اور ابرو تن گئے. آڈیو؟ کس چیز کا ثبوت؟ کبھی نہیں ہو سکتی مادام. مجھے کورٹ میں کسی کو کچھ نہیں دکھانا. مجھے صرف اپنے ابا کو سب بتانا ہے. ویسے بھی وہ اب ٹھیک ہو رہے ہیں. اسی ہفتے دوبارہ جوائن کر لیں گے. آج جب میں گھر جا کر ان کو آپ کی اصلیت بتاؤں گی تو وہ اپنی بیٹی کی ہر بات فوراً مان لیں گے. ہماری کمپنی لاء کے مطابق اگر ایسا ٹرین ثابت ہو جائے تو نہ صرف آپ کے شیئر فریز ہو سکتے ہیں بلکہ ابا کو آپ جانتے ہی ہیں وہ اپنے ساتھ دغا کرنے والوں کو یوں ہی نہیں چھوڑتے ہیں. سڑک پہ لے آئیں گے وہ آپ کو. ولید کا چہرہ سرخ پڑ گیا. میں تمہیں جان سے مار دوں گا. وہ غصے سے گرایا تھا. میں نے کمپنی کے ساتھ کوئی دغا نہیں کیا. اگر تم نے اپنے ابا کو کوئی الٹی سیدھی بات بتانے کی کوشش کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا. اس نے مسکرا کر سر اٹھا کر ولید کی طرف دیکھا. کسی سے تو وہ بھی ڈرتا تھا. میں دیکھ لوں گا تمہیں. ایک شعلہ بار نگاہ اس پہ ڈال کر وہ مڑا اور تیز تیز چلتا باہر نکل گیا. اس آدمی کو سمجھانے کے لیے وہ اس کے ساتھ بیٹھی تھی اور اس کی اس ایک حرکت نے اسے جہان کی نظروں میں مشکوک بنا دیا تھا. جب جہان اس سے ملے گا تو وہ سب سے پہلے یہی بات کلیئر کرے گی. جہان. وہ ایک دم چونکی. یہ ویڈیو اس نے لوکر سے 1 ماہ قبل نکالی تھی. یہ ساری باتیں تو پرانی ہو گئی. وہ ابھی کہاں تھا؟ پنکی نے پزل باکس اسے تھماتے ہوئے کہا تھا کہ جب تک وہ اسے کھول پائے گی تب تک وہ شاید اس دنیا میں نہ رہے. نہیں، وہ یوں ہی کہہ رہا ہوگا. اس نے سر جھٹکا. وہ جہان کو ڈھونڈ لے گی. وہ اسے کہیں نہ کہیں ضرور مل جائے گا. اس نے موبائل نکالا. وہ صبح سے سائلنٹ پہ تھا اور اماں کی کئی مسڈ کالز اور میسج آئے پڑے تھے. اس نے میسج کھولا. وہ کہہ رہی تھی کہ انہیں ابا کی گاڑی اور ڈرائیور چاہیے تھے. اس لیے انہوں نے آفس فون کر کے دونوں منگوا لیے تھے. ایک اور پیغام میں انہوں نے بتایا کہ وہ ظفر کو اس کی گاڑی کے ساتھ بھیج رہی ہیں. وہ اسے گھر لے آئے گا. بس کار بھیج کر ظفر کو واپس جانے کا کہہ دیتی. ضروری تھا کہ تایا ابا کا ملازم بھی ادھار لینے کا احسان لیا جائے. اسے خام خواہ کوفت ہوئی. بہرحال اس نے سر جھٹک کر فون بک میں سے عائشہ کے گھر کا نمبر ڈھونڈ کر ملایا. کوئی جواب نہیں. پھر اس نے حلیمہ آنٹی کا نمبر ملایا. وہ یقیناً ان سے ہوٹل گرینڈ کا نمبر لے سکتی تھی. جہان رہی ہوگا. الو. وہ اداس مگر باریک سی آواز اسے خوشگوار حیرت کا جھٹکا لگا. بہارے، میں حیا بول رہی ہوں. اوہ حیا، تم کہاں چلی گئی تھی؟ وہ جیسے بہت اداس سی لگ رہی تھی. میں گھر آ گئی تھی مگر مجھے پتا چلا تھا کہ تم لوگ ملک چھوڑ کر چلے گئے ہو. سب چلے گئے ہیں، میں نہیں گئی. میں اکیلی رہ گئی ہوں. وہ جیسے آنسو پیتے ہوئے کہہ رہی تھی. عائشہ بھی نہیں ہے، آنے بھی نہیں ہے. سب چلے گئے. اب عبد الرحمن وہ کہاں ہے؟ اس کی آواز میں لرزش تھی. وہ صبح آیا تھا، مجھے اتنا سارا ڈانٹ کر گیا ہے. اس نے کہا وہ جا رہا ہے اور یہ بھی کہ وہ اب مجھ سے ملنے نہیں آئے گا. کدھر کدھر گیا ہے وہ؟ ایک دم بہت سے آنسو اس کی پلکوں پہ آ رکے تھے. مجھے نہیں پتا مگر وہ جیسے ٹھہری. اس نے کہا تھا کہ اس نے تمہیں آنے سے کچھ دن پہلے بتا دیا تھا کہ وہ کدھر جائے گا. تمہیں پتا ہے حیا؟ نہیں. وہ حیران ہوئی. اس نے تو مجھے نہیں بتایا. آنکھیں اس نے ہاتھ سے رگڑ کر صاف کی. مگر تم فکر مت کرو بہارے،
میں اگلے ہفتے ترکی آؤں گی نا، مجھے اپنی کلیئرنس کروانی ہے، تب میں اور تم مل کر اسے ڈھونڈیں گے۔ ہم اسے ڈھونڈ لیں گے، تم میرے آنے تک وہاں ہوگی نا؟ مجھے نہیں پتا، مجھے کچھ نہیں پتا۔ وہ جیسے سارے زمانے سے خفا ہو رہی تھی۔ اس نے فون بند کر دیا۔ کتنی ہی دیر وہ سر ڈیسک پہ رکھ کر آنکھیں بند کیے بیٹھی رہی۔ اس کا ذہن صرف ایک ہی بات پہ مرکوز تھا۔ جہان نے اسے جانے سے قبل نہیں بتایا کہ وہ کہاں جا رہا ہے، پھر اس نے بہارے کو ایسا کیوں کہا؟ یہ ویڈیو تو پرانی تھی، جبکہ بہارے نے جانے سے کچھ دن قبل کے الفاظ استعمال کیے تھے۔ کب بتایا جہان نے اسے؟ جب وہ اپنی چیزیں سمیٹ کر اٹھی تو بھی اس کا ذہن الجھا ہوا تھا۔ شام ڈھل چکی تھی، سب جا چکے تھے، وہ شاید اکیلی رہ گئی تھی۔ جب وہ لفٹ میں داخل ہونے لگی تو تایا فرقان بھی ساتھ ہی داخل ہوئے۔ آپ ابھی تک یہیں ہیں؟ وہ ان کو دیکھ کر ذرا حیران ہوئی تھی۔ ہوں، کچھ کاغذات لینے آیا تھا، وہ اسی سرد مہر لہجے میں بولے۔ تناؤ اور برف کی دیوار ابھی تک بیچ میں حائل تھی۔ اسے پھر سے اماں پہ غصہ آیا کہ کیا ضرورت تھی ظفر کو بلوانے کی؟ وہ گاڑی چھوڑ کر چلا جاتا، وہ خود ڈرائیو کر کے آ جاتی۔ ان کا احسان لینا ضروری تھا، اور جہان، اس نے کب بتایا تھا وہ کدھر جا رہا ہے؟